डॉक्टर इसरार अहमद ने खूब कहा है, ये अजमी मुसलमान हैं, अरबी गए, ये नोट कर लीजिए। इसलिए अल्लाह ने अरबों को फजीलत दी थी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनमें से थे। ये रुतबा बुलंद मिराज इनको मिल गया। लेकिन इस साथ में अल्लाह पाक ने सूरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको धमकी भी दी, अगर तुम पीठ दिखा दोगे इस सिमत को जो हमने तुम्हारे हवाले किया, तुम्हें हटाएंगे, किसी और को ले आएंगे। पढ़ता हूँ तो कहती है खालिक की किताब है मिसले सऊदी और यहूदी भी अजाब। उस कौम के बारे में क्या लिखूं फराज, काबे की कमाई से जो पीते हैं शराब। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दरूद पाक इब्राहीमी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। नाज़रीन, बहुत अफसोस हुआ, बहुत दुख हुआ। डोनाल्ड ट्रम्प आया यूएई में, सऊदीया में और कतर में। जिस तरह उसको, जैसे कि उसको समझा जाता है पूरे दुनिया का सुपर पावर है, सुपर पावर का जो बड़ा प्रेसिडेंट है, वो अरब ममालिक में दौरे पर आया है। और जिस तरह उसका इस्तकबाल किया गया, और इस्तकबाल कैसे किया गया है, अरब की लड़कियां, नहीं हम ये नहीं कहेंगे अरब की लड़कियां, बल्कि उम्मत मुस्लिमा की बच्चियां आगे उनको पेश की गई, और जिस तरह उन्हें अपनी जुल्फ़ें लहरा के उनका इस्तकबाल किया। जैसे डोनाल्ड ट्रम्प आता है और दरवाज़ा ओपन होता है, जैसे ही ओपन होता है तो वो लड़कियां अपनी जुल्फ़ों से उनका इस्तकबाल करती हैं, और उनकी ख़ास तौर पे जो इनकी अपनी कोई शहज़ादी हैं, उनकी शायद उनकी मिसेज़ हैं, आके उनसे मुसाफ़ा करती हैं, हाथ मिलाती हैं और उनसे गुफ्तगू करती हैं। जहाँ तक हम बात करें कि उम्मत मुस्लिमा कौन है, उम्मत मुस्लिमा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है, और ख़ास तौर पे हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले अरब से ये फहाशी, ये चीज़ें ये दूर फरमाई थी। लेकिन अब हम क्या देख रहे हैं कि कतर, यूएई और सऊदीया अब फहाशी में इतने ज़्यादा आगे बढ़ गए हैं कि कौन सी ऐसी फहाशी है जो कि अरब ममालिक में नहीं होती। अगर हम सऊदीया की बात करते हैं तो उसमें हमारा मुक़द्दस मुकाम है, यानी कि मस्जिद नबी है, और मस्जिद नबी से रिलेटेड प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो मकामात हैं जो मुक़द्दस उम्मत मुस्लिमा के लिए हैं, बल्कि पूरे उम्मत मुस्लिमा के लिए हैं। और दूसरा मुक़द्दस मुकाम जो है खाना काबा है। लेकिन सऊदीया वाली हुकूमत, पता नहीं इनको क्या हो गया, अल्लाह जाने इन पे क्या लानत ऐसी पड़ गई है कि उनके जो आबो जदाद थे वो बिल्कुल ही इसराइल को यानी कि गंदा समझते थे और चाहते थे कि इसका ख़ात्मा किया जाए। और इसके साथ साथ जो है उनका मकसद था कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का जो कानून है वो नाफिज़ किया जाए, उन बेहयाई, शराब नोशी, सारी ये चीज़ें ख़त्म की जाएं। लेकिन आजकल के दौर में ऐसा नहीं है। दूसरा ये है कि आपने नाज़रीन देखा होगा डोनाल्ड ट्रम्प ने किस तरह उन्होंने जब एंट्री मारी कतर में, तो एक से बढ़कर एक सऊदीया वालों ने, और जो है दूसरा यूएई वालों ने, उससे बढ़कर जो है कतर वालों ने उसको तोहफ़े तोहफ़ दिए। यानी $400 मिलियन का एक जहाज़ उनको गिफ्ट किया आया कि इस मद्देनज़र देखते हुए कि आप उनसे गज़ा के लिए बात करें। और जिस तरह आप देख रहे हैं उनकी मशरिक़ वस्ता के उन्हीं के ख़ित्ते के अंदर ही गज़ा का एक छोटा सा एक मतलब के इलाका है, आप उसमें खुराक पहुँचाएँ, आप उसको खाना, मेडिसन वग़ैरह पहुँचाएँ। लेकिन बनिस्बत इसके कि आप जो है ना इतने तोहफ़े तोहफ़ दें। वजह यह है कि डोनाल्ड ट्रम्प को बहुत ही सुपर पावर समझा जाता है इस दुनिया के ममालिक का, यानी कि हीरो हैं, तो एक तरह के उसको बहुत बढ़ा चढ़ा के पेश किया गया। ठीक है, लेकिन हमें इससे कोई गर्ज़ नहीं है वो क्या करते हैं क्या नहीं करते। लेकिन हम इतना कहेंगे हमारे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह अरब में फहाशी को ख़त्म किया, जिस तरह चीज़ों को हटाया और दीन इस्लाम का झंडा बुलंद किया, लेकिन अरब ने आजकल के दौर में इनके अरब के जो शहज़ादे हैं उन्होंने उल्टा ही जो है इस पे चलना शुरू कर दिया। वो भूल गए हम किस नबी की उम्मत हैं, वो भूल गए हमारी मुक़द्दस सरज़मीन जो है वो किस नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ रखती है, और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा कर गए हैं। लेकिन इनसे इनको किसी चीज़ का कोई गर्ज़ नहीं है। ये सारी चीज़ें जो इन्होंने पुश से पर्दा डाल दी। और अफसोस की बात है जिस तरह ये बच्चियां आगे पेश की गईं, उनको नचवाया गया, उनके हाथों से सलाम पेश किया गया, मुसाफ़ा किया गया कि आया कि सऊदीया की हुकूमत को इस तरह ये ज़ेब देता है।
سعودیہ کی حکومت نہیں بلکہ قطر، یہ جتنے عرب ممالک ہیں اب یہ فحاشی میں بالکل آگے بڑھ چکے ہیں۔ اگر ہم دیکھیں تو وہاں پہ میوزک کنسرٹ بھی ہوتا ہے، وہاں پہ کلب بھی ہیں، وہاں پہ ہر طرح کی جو ہے فحاشی جو آپ امریکہ یورپ میں نہ دیکھیں گے آپ عرب ممالک میں دیکھیں گے۔ اس طرح جب ڈونلڈ ٹرمپ آتے ہیں تو ان کے جو جیٹ طیارے ہوتے ہیں، یعنی اسکواڈرن حفاظتی سیکورٹی جو طیارے ہوتے ہیں، جہاز کو ڈونلڈ ٹرمپ کے جہاز کو دائیں اور بائیں جانب گھیر لیتے ہیں ان کو حفاظت کے لیے۔ حالانکہ ان کو کیا خطرہ ہو سکتا ہے، جس کو اللہ گھرائے تو اس کو کون اٹھا سکتا ہے۔ بہرحال ناظرین، اس طرح ان کو ایک طرح کی سیکورٹی دی گئی، اور جب ان کا جہاز لینڈ کیا عرب کی سرزمین پر تو ان کے روایتی عرب کے جو تھے گھوڑے اونٹ ہیں ان کے قافلے اور ان کی تلواریں بجاتے ہوئے یہ لوگ آئے، ان کا استقبال کیا، اور تاریخ میں پہلی بار یہ دیکھا گیا کہ لڑکیوں نے اپنی زلفیں بکھرائیں، اور یہاں پہ جو امت مسلمہ جو ہے، جیسے یہ ویڈیو وائرل ہوتی ہے پوری دنیا میں جاتی ہے، خاص طور پہ امت مسلمہ میں جاتی ہے، تو بہت زیادہ ہم میں سے کئی اور زیادہ سے زیادہ ہم لوگ اس چیز کو برا منایا، اس لیے منایا کیونکہ عرب سے اس طرح کی توقع ہم نہیں کر سکتے تھے۔ کوئی اور ملک ہوتا تو ہم سمجھ میں آتی، لیکن یہ تاریخ میں پہلی بار ایسا دیکھا کہ زلفیں لہرائی گئیں اور ان کا استقبال اس طرح ڈھول ٹپات سے ہوا، اور کتنی شرمناک حرکت یہ عرب والوں کی طرف سے دیکھنے میں آئی۔ لیکن ان کو کسی سے کیا، وہ جو دل چاہتا ہے عرب ممالک وہی کرتے ہیں، کیونکہ ان کا اپنا ایک طرح کا مفاد چھپا ہوتا ہے امریکہ سے، کیونکہ امریکہ کے ساتھ وہ ایک طرح کا بزنس تعلقات رکھنا چاہتے ہیں، ایک طرح سے اپنے ملک ٹو کنٹری ریلیشن رکھنا چاہتے ہیں، اور اس طرح ان کا جو شہزادہ ہے سعودیہ کا یا شاید UAE کا، یہ خود امریکہ کی تعلیم حاصل کر کے آیا ہے اور خود وہاں پہ پلا بڑھا ہے، تو اس نے اپنے ملک یعنی سعودیہ عرب میں بھی اس طرح کا امریکی طرز عمل کی زندگی جو ہے وہ لاگو کرنا چاہتا ہے۔ سعودیہ میں آپ نے دیکھا ہوگا سعودیہ کی خواتین پہلے باپردہ ہوا کرتی تھیں، ٹھیک ہے، بہت ہی شرم حیا کے ساتھ ہوا کرتی تھیں، لیکن اب ایسا نہیں ہے۔ اب آپ دیکھیں گے وہ کلبوں میں بھی نظر آئیں گی، آپ دیکھیں گے وہ شراب نوشی میں بھی نظر آئیں گی۔ عرب میں شراب ایسی ہے جیسے کہ پانی بکتا ہے، کہ سعودیہ میں شراب سرعام ملتی ہے۔ جس چیز کو ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور خلفائے راشدین رضی اللہ تعالی عنہ نے منع فرمایا تھا، انہوں نے بالکل ویسے ہی برعکس انہوں نے وہی لاگو کیا قانون جو کہ اللہ تعالیٰ کے قانون کے غیر متنافی ہے۔ بہرحال ناظرین، چیزیں وہ تھیں جو کہ امریکہ اور UAE، سعودیہ اور قطر کے جو ممالک کے سربراہ ہیں وہ چاہتے تھے کہ امریکہ سے ہمارا تعلق بہت مضبوط ہو جائے، اور مضبوطی کے تعلق کے پیش نظر انہوں نے اپنی جو ہے امت مسلمہ کی لڑکیاں یعنی عرب کی لڑکیاں کو آگے پیش کیا اور ان کے آگے نچوائیں اور شراب نوشی پیش کی گئی۔ تو یہ بہت ہی شرم کی بات ہے۔ یہ باقی لگ رہا ہے کہ یہ اب سعودیہ نہیں رہا، اب UAE نہیں رہا، قطر اب قطر نہیں رہا، بلکہ یہ یہاں کے ممالک کے سربراہ وہ خود چاہتے ہیں کہ یورپ طرز کی زندگی آ جائے، امریکہ طرز کی لائف آ جائے، اور ان کی لڑکیاں بھی پینٹ شرٹ، اب کچھ دنوں میں آپ دیکھیں گے ناظرین، ابھی تو یہ تھوڑی بہت برقعے میں جو نظر آتی ہیں، اب یہ پینٹ شرٹوں میں شارٹ جو ہے اسکرٹ پہن کر گھومتی ہوئی نظر آئیں گی، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ جو وہ شخصیت ہیں پوری دنیا کی، یعنی امریکہ کے جو بھی پریزیڈنٹ ہے وہ شخصیت ہیں جو کہ جس کی بات ہر کوئی مانتا ہے، خاص طور پہ عرب ممالک تو اس کے پیچھے ایسے گھومتے ہیں جیسے کہ ان کا رزق جو ہے وہ ٹرمپ ہی ان کو دیتا ہے۔ بہرحال ناظرین، ویڈیو کو لازمی لائک کریں، شیئر کریں، اور اٹس خانی چینل پہ اپنا کمنٹ لازمی دیں۔ اللہ حافظ۔